सबक का आगाज़ करेंगे। वमा अज़ुन्नु अस्साअता, नून मुशद्दिद है, यहाँ पर गुन्ना करें। अज़ुन्नु अस्साअता क़ाइमतन व, क़ाफ जो होता है इसको हमेशा मोटा करके पढ़ते हैं। यहाँ पर देखें हरूफ मद्दा में से अलिफ मद्दा है और इसके ऊपर मद है, ठीक है। अब ये मद्दे मुत्तसिल कहलाती है। इसको हमने अढ़ाई अलिफ यानी कि 2.5 सेकंड जो है लंबा करके खींचना है। क़, इसको पढ़ेंगे क़, आप इसको का नहीं पढ़ेंगे, खींचेंगे। क़ाइमतन व अज़ुन्नु अस्साअता क़ाइमतन व। इस लफ्ज़ के ऊपर गौर करें, ये लफ्ज़ मुश्किल है, ठीक है। एक यहाँ पर मैं आपको कायदा समझाऊंगी, अगर वो कायदा आप समझ गए तो इंशाअल्लाह नेक्स्ट अगर इस तरह का लफ्ज़ आएगा तो आप खूब अच्छे से समझ भी जाएंगे और सीख भी जाएंगे। यहाँ पर देखें क़ाइमतन व, ये तो हो गया यहाँ तक। अब हमने यहाँ से यहाँ तक मैं आपको समझाना चाहती हूँ। देखें ला इर्रु, अब आप सोच रहे हैं कि मैंने नून तो छोड़ दिया, नून तो मैंने नहीं पढ़ा, तो अब आपको कायदा समझना पड़ेगा। देखें पहला हरफ मुतहरिक हो, दूसरा साकिन हो, तीसरा मुशद्दिद हो, तो हम मुतहरिक को मुशद्दिद के साथ मिलाते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये हमज़ा है, इसके नीचे ज़ेर है, ये मुतहरिक हो गया। ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं, जिस हरफ पर हरकत हो उसे मुतहरिक कहते हैं। और यहाँ पर देखिए हमज़ा के नीचे ज़ेर है। अब नून साकिन है, जिस हरफ के ऊपर ये छोटी सी दाल हो यानी कि इसको हम जज़्म बोलते हैं तो वो साकिन बन जाता है। अब नून यहाँ पर साकिन है, हमने साकिन छोड़ना है और मुतहरिक को मुशद्दिद के साथ मिलाना है। अगर पहला मुतहरिक को, दूसरा साकिन हो, तीसरा मुशद्दिद हो, तो हम क्या करेंगे, मुतहरिक को मुशद्दिद के साथ मिलाएंगे। तो यहाँ पर क्या पढ़ेंगे, ला इर्रु, ला इर्रु, ठीक है। अब आगे भी देखें, ये भी इसी तरह से देखें, पहला मुतहरिक, दूसरा साकिन, तीसरा मुशद्दिद, ठीक है। तो हमने क्या करना है, मुतहरिक को मुशद्दिद के साथ मिलाना है। दाल के ऊपर जज्म है, ये साकिन बन गया, तो हमने क्या करना है, इस दाल को इस ता के साथ मिलाएंगे। स्पेलिंग करते वक्त हम नाम ज़रूर इसका लेंगे, जैसे दाल, दाल, ता, ज़ीर, दित। मैंने इस दाल को इस ता के साथ मिला दिया। स्पेलिंग करते वक्त नाम लिया है मैंने, लेकिन मैंने रवा में मुतहरिक को मुशद्दिद के साथ मिलाया है। क़ाइमतन व लइर्रुदित्तु इला रब्बी, रब्बी, रा को मोटा करें, बा के ऊपर जमाव करें, रब्बी लअजिदन्न, नून मुशद्दिद है, यहाँ पर आप गुन्ना करें। कहीं पर भी अगर आप नून के ऊपर ये तशदीद देखें, 3 दंदान वाली शक्ल को तशदीद बोलते हैं, अगर आप नून के ऊपर देखेंगे तो फ़ौरन गुन्ना करेंगे। इसको आप दन्ना नहीं पढ़ेंगे, इसको आप पढ़ेंगे दन्ना, लअजिदन्न खैरम मिनहा। मैं आपको बहुत आसानी के साथ समझा रही हूँ। देखें जैसे कि यहाँ पर नून था और उसके ऊपर ये तशदीद थी, हमने यहाँ गुन्ना किया। अगर मीम के ऊपर भी इसी तरह तशदीद आए, ये 3 दंदान वाली, तो इसमें भी हम गुन्ना करते हैं। 2 हरफ आपने याद रखने हैं, नून और मीम। अगर इन दोनों के ऊपर ये 3 दंदान वाली शक्ल होगी तो हम गुन्ना करेंगे, जैसे लअजिदन्ना। यहाँ पर भी देखें खैरम मिनहा, मैंने इस मीम में गुन्ना किया, खैरम, खैरम मिनहा। इस लफ्ज़ के ऊपर गौर करें, ये लफ्ज़ काफ़ी ज़्यादा जो है गलत पढ़ा जाता है, यहाँ पर वक़फ़ गलत किया जाता है। आपने वक़फ़ को गलत नहीं करना, दुरुस्त करना है। यहाँ पर देखिए मुक़लब, आप सोच रहे हैं यहाँ पर 2 ज़बर है तो इसको हम बंद पढ़ेंगे, लेकिन वक़फ़ की वजह से जब आखिरी हरफ के ऊपर 2 ज़बर हो तो उसको हम अलिफ में बदलते हैं, तो इसको हम पढ़ेंगे मुक़लब।
اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو شیئر لازمی کیجیے گا ان لوگوں کو جن سے آپ محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، دوست، احباب، رشتہ دار، تاکہ کوئی آپ کا جاننے والا جو ہے وہ قرآن کی طرف مائل ہو جائے۔ مے بی کہ آپ ویڈیو بھیجیں اور ان کے دل میں قرآن سیکھنے کی محبت پیدا ہو جائے، قرآن کے ساتھ لگاؤ پیدا ہو جائے، تو آپ کو بہت بڑا اجر ہے اس کا قیامت کے لیے، ٹھیک ہے؟ یہ بہت بڑی نیکی ہوگی، ضرور کیجیے گا۔ قال له صاحبه، قاف کو موٹا پڑھیں، حروف متعالیہ میں سے ہے۔ قال له صاحبه، ح نکلیں، صاحبه وهو يحاوره، اب یہاں پر دیکھیں یہ مد منفصل ہے، اس کو آپ کھینچ کے پڑھیں گے، ہاں کو يحاوره، يحاوره، اکفرت بالذی، اکفرت بالذی، اس لفظ کو غور سے سیکھیں۔ خا اور قاف یہ دونوں موٹے پڑے جائیں گے، ان کو موٹا کرتے ہوئے آپ نے لام اور کاف کو موٹا نہیں کرنا۔ خلقک، خلقک، خلقک من تراب ثم، من تراب ثم، یہ لفظ مشکل ہے، اس کو اچھے سے سیکھیں۔ من نطفۃ ثم، میم نون نون زیر من، نون تو پیش نو، تو حروف قلقلہ میں سے ہے، یہاں پر آپ اس کو قلقلہ کے ساتھ پڑھیں، ہلا کر پڑھیں۔ من نو، تو نون مشدد ہے، غنہ کریں۔ من نطفۃ ثم سواک، سواک رجلا، رجلا، اب یہاں پر دیکھیں لام کے اوپر دو زبر ہے، آخری حرف ہے اور وقف آ گیا، جیسے کہ میں نے آپ کو پیچھے بھی سمجھایا ہے کہ وقف ہو اور آخری حرف کے اوپر دو زبر ہو اس کو ہم الف سے بدلتے ہیں، تو اس کو کیا پڑھیں گے؟ رجلا، رجلا۔ اب یہ لفظ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں اکثر لوگ غلطی کرتے ہیں، یہ دیکھیں الف کے اوپر آپ کو ایک چھوٹا سا گول دائرہ نظر آ رہا ہے، اب ہم اس الف کو پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے، اس کی جو ہے میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں، آپ نے غلطی کے ساتھ نہیں پڑھنا۔ دیکھیں اگر تو ہم یہاں پر پڑھیں گے نا لیکن، تو اس کا مطلب ہے ہم وقف کریں گے، یہاں پر وقف کریں گے، اگر تو وقف کریں گے اس کو زائد الف بولتے ہیں، جس کے اوپر یہ گول دائرہ ہو اس کو زائد الف بولتے ہیں، اگر تو ہم یہاں پر وقف کریں گے تو الف کو پڑھیں گے، اگر وقف نہیں کریں گے تو اس الف کو نہیں پڑھیں گے، پھر ہم پڑھیں گے لیکن، لمبا نہیں کریں گے، لیکن، یہ ہم پڑھیں گے وقف کی صورت میں، اگر وقف نہیں کرنا تو پڑھیں گے لیکن هو اللہ، هو اللہ ربی، ربی ولا اشرک، لام کے اوپر دیکھیں مد ہے، مد منفصل ہے، دیکھیں لام کے اوپر مد ہے، مد منفصل ہے، دیکھیں لام کے اوپر مد ہے اور مد منفصل ہے، کھینچ کے پڑھیں، ولا اشرک، ولا اشرک بربی، بربی احد، احد، اب یہاں پر بھی دیکھیں کہ دو زبر ہے آخری حرف کے اوپر اور وقف یہاں پر ہو رہا ہے، تو ہم اس کو پڑھیں گے احد، نہ کہ ہم اس کو پڑھیں احدن، ٹھیک ہے؟ اس کو ہم پڑھیں گے احد، احد۔ آج کے لیے بس اتنا ہی سبق، اگلے سبق کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔